अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज फिर एक मोहब्बत के अमल के साथ एक जादुई नक्श के साथ आपके सामने हाजिर हूँ और इस अमल का नाम है हुब की जादूगरी। जी हाँ, ये अमल अपने नाम ही की तरह काम करता है। जैसे इसका नाम है वैसे ही ये काम करता है। इसमें आपको नकूश बनाने होंगे। मर्द के लिए अलग बनेगा और ख़ातून के लिए अलग बनेगा। और उसकी मैं तरतीब भी आपको बता दूंगा। ये नकूश दोनों मैंने बना के रखे हैं। ये इसके ऊपर नक्श आदम लिखा हुआ है। ये मर्द के लिए बनाया जाएगा। और ये जो दूसरा है मेरे पास, अभी मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ। ये नक्श हवा है। ये नक्श हवा है, ये खातून के लिए ये लिखा जाएगा। अब इसकी तरतीब समझ लें। इसके अमल की जैसे अमल आपने करना है। ये सुरमा आपके पास है, आपके पास सुरमा आपने बनाना है। इसका काजल जैसे होता है, काजल की तरह ये बनेगा। मोतियों फरमा बरदार करने के लिए ये नक्श, ये कागज़, ये सुरमा और ये जो काजल है ये आपको बनाना होगा। अब ये इसका तरीका ये है कि 2 नए चिराग आपको लेने हैं मिट्टी के, बिल्कुल नए कोरे चिराग हों जो कि पहले से इस्तेमाल शुदा ना हो। इस बात का ख़ास ख्याल रखा जाए। 2 चिराग आपने लेने हैं। और ये जो नक्श आदम है ये आपने 45 लिखने हैं, 45। ये नक्श आपने 45 लिखने हैं। मैं ये आपको वीडियो में दे दूंगा। और ये जो नक्श हवा है ये भी आपने लिखने हैं, लेकिन ये 15 लिखे जाएंगे। ये आपने 45 नहीं लिखने, 15। ये कुल 60 नक्श बनेंगे। मर्द के लिए 45 बनेंगे और औरत के लिए 15 बनेंगे। ये अमल चाहे औरत करेगी तो भी ऐसे ही बनाएगी, मर्द करेगा तो भी ऐसे ही बनाएगा। हवा वाले जो नकूश हैं वो 15 बनेंगे और जो आदम वाले नकूश हैं वो 45 बनेंगे। यहाँ तक बात हमारी, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ गई होगी। ये आपने साफ कागज़ लेने हैं, जैसे ये है। ऐसे की ये कापी ख़रीद लें, बाज़ार से महंगी नहीं आएगी, इतने ही आपको चाहिए। और ये इस तरीके से आपने बना लेने हैं, साफ़ और पाक साफ कागज़ हो। और इसको लिखने का तरीका ये है कि आप ज़ाफ़रान और अर्क के गुलाब की रोशनाई से लिखेंगे। और इसमें लकड़ी जो होगी इस्तेमाल, जिसकी कलम बनाएंगे आप, वो अनार की होगी। ये बुनियादी शराइत हैं इसकी। ये प्लीज़ मुझसे कमेंट्स में ये ना पूछा जाए कि हम इसको मार्कर से लिख लें या किसी चीज़ से लिख लें। मैं वाज़े बता रहा हूँ कि ज़ाफ़रान को अर्क के गुलाब का पानी डाल के थोड़ा सा मिक्स करेंगे तो रोशनाई बन जाएगी। उससे आपने इसको अनार की लकड़ी से लिखना है। अनार की लकड़ी की कलम बनाकर उससे आपने इसको लिखना है। इसका और कोई रास्ता नहीं और कोई तरीका नहीं, बिल्कुल नया कलम होगा, उससे आपने ये बनाना है। 15 नक्श आप हवा के लिख लेंगे और 45 नक्श आप आदम के नाम के जो लिखे हुए हैं, ये मैंने आपको उसके ऊपर लिख दिया है। इसके आप ये इस तरह से बना लेंगे। ये 60 नक्श आपके तैयार हो जाएंगे। और हवा वाले नक्श होंगे उनको अलग कर लेंगे आप, और जो आदम वाले होंगे उनको अलग कर लेंगे। अब उनको आपने लपेटना है, बत्ती बनानी है। हवा वालों की अलग बनानी है और आदम वालों की अलग बनानी है। सारे इकट्ठों की बनानी है। एक बत्ती उसकी बन जाएगी, एक बत्ती उसकी बन जाएगी। ऐसा नहीं कि आपने 45 बत्तियां बनानी है या 15 बत्तियां बनानी है या 60 बत्तियां बनानी है। नहीं, वो 15 जो नकूश हैं उनकी अलग से एक बत्ती बन जाएगी और जो 45 नकूश हैं उनकी अलग से एक बत्ती बन जाएगी। ये कागज़ मैंने ज़रा बड़ा इस्तेमाल किया है आपकी सहूलत के लिए। आप इसको छोटा जितना छोटा लिख सकते हैं उतना छोटा इसको बना सकते हैं। इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, ताकि छोटा होगा तो आपके लिए आसानी होगी। जब ये नक्शों की बत्तियां बना चुके तो उस बत्ती के ऊपर आपने रुई लपेट देनी है। हल्की सी पतली सी रुई लपेट के वो आपकी बत्तियां तैयार हो जाएंगी। उसके बाद अब ये आखिरी मरहला इसका शुरू हो जाता है। आपने उन चिरागों के अंदर रोगन कंजद डालना है, यानी जिसको हम तिलों का तेल कहते हैं, वो डालना है। और किसी गैराबाद जगह पे आप चले जाएं या कोई ऐसा घर हो जहाँ कोई शोर गोल ना हो, कोई आपको डिस्टर्ब करने वाला हो ना हो, उस जगह पे आपने इस अमल को करना है। आपने अपना मुंह शिमाल की तरफ करना है
اور دونوں چراغوں کو آپ کے سامنے رکھنا ہے، اپنے سامنے رکھنا ہے، اور اس طرح رکھنا ہے کہ جیسے یہ ایک چراغ ہے یا دوسرا چراغ ہے، ایسے ان کو ملا کے رکھنا ہے۔ ان کی جو لو ہے، بتی جو ہے، وہ آپس میں مل کر اوپر نکلنی چاہیے، آپس میں مل کر سامنے سے ایسے اوپر نکلنی چاہیے۔ اس کی شرط یہ ہے کہ آدم والے تعویذ جس چراغ میں ہے وہ چراغ، اور جس میں ہوا والے تعویذ ہے وہ چراغ، ان دونوں کی بتی دونوں کی آپس میں، یعنی آپس میں ایسے سامنے آپ رکھیں گے نا، آمنے سامنے دونوں چراغوں کو ایسے رکھیں گے تو اس کی بھی لو نکلے گی، اس کی بھی لو نکلے گی، تو اس طریقے سے دونوں اکٹھی بلند ہوں گی۔ دیکھنے میں وہ ایک ہی لو لگے گی کہ ایک ہی لو، ایک ہی دیا جل رہا ہے، لیکن وہ دیے دو جل رہے ہوں گے آپ کے سامنے۔ اس طریقے سے آپ نے اس کو عمل کو کرنا ہے، اور اس کے اوپر پھر جب وہ آپ روشن کر دیں گے، چراغوں کو روشن کر دیں گے، دونوں کی لو ایک ہو جائے گی۔ اس کے بعد پھر آپ کو میں ایک منتر بتانے والا ہوں جو کہ آپ نے پڑھنا ہے، تو وہ اپنے پھر جب چراغ روشن ہو جائیں گے پھر آپ نے پڑھنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے آپ نے ایسا کرنا ہے کہ یہ ناریل کا جو خول ہوتا ہے، خول ناریل کا، اس کو چراغ کے اوپر ایسے الٹا لگا دینا ہے۔ دونوں کی لائٹ تو ایک ہی نکل رہی ہوگی اور ان کا دھواں ایک ہی جگہ پہ اکٹھا ہوگا، تو اس کا جو کاجل بنے گا وہ آپ نے ناریل کا جو اوپر کا خول ہوتا ہے اس میں جمع کرنا ہے۔ تھوڑا سا ایسے دور رکھیں گے، بالکل قریب نہیں رکھنا تاکہ ناریل نہ جل جائے، تھوڑا سا دور رکھیں گے تو وہ جو اس کی لو نکلے گی، دھواں نکلے گا، وہ اس میں اکٹھا ہوتا رہے گا، اور آپ اس کو پھر آپ نے کام میں لا سکیں گے، اس کا کاجل بن جائے گا۔ اور جب تک چراغ جلتا رہے، یہ دونوں چراغ جب تک جلتے رہیں، آپ نے اس کے سامنے بیٹھ کر کامل یکسوئی سے اور پورے یقین کے ساتھ اور اپنے مطلوب کو اپنے تصور میں حاضر ناظر کر کے پھر آپ نے یہ منتر تقریباً 1 گھنٹہ تک پڑھنا ہے۔ بالکل چھوٹا سا منتر ہے، میں آپ کو لکھ کے بھی دے دوں گا، آپ کے سامنے آ جائے گا، ویڈیو میں بھی میں بتا دوں گا آپ کو۔ اور یہ کاجل آپ کا تیار ہو جائے گا۔ اس کو جب اتار لیں آپ تو اتار کر اس کو فوراً کسی چاندی کی ڈبیا میں محفوظ کر لیں۔ جب کسی کو مطیع و فرما بردار کرنا ہوگا، ایک ایک سلائی کاجل کی آپ آنکھوں میں لگا کر پہلی نظر جس پر بھی ڈالیں گے، جس مقصد سے ڈالیں گے، انشاءاللہ وہ مقصد پورا ہوگا۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے کسی مطلوب کو، کسی محبوب کو تابع کرنا ہے۔ کوئی بھی آپ کا کوئی ایسا کام اٹکا ہوا ہے کسی ایسے بندے کے پاس جو کسی کی نہیں سنتا، کسی کی نہیں مانتا، آپ یہ سلائی آنکھوں میں ڈال کر جب اس کے سامنے جائیں گے اور اپنا کام بتائیں گے، انشاءاللہ وہ انکار کی جرت نہیں کر پائے گا۔ منتر ہے: اماں حوا اور بابا آدم کی محبت بنات حوا اور ابنائے آدم میں آئی، جو دیکھے سو داس ہو جائے، اماں حوا اور آدم کی دہائی۔ یہ 4 لائنیں ہیں، چھوٹی چھوٹی 3-4 لفظوں کی، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اماں حوا اور بابا آدم کی محبت بنات حوا اور ابنائے آدم میں آئی، جو دیکھے سو داس۔ یہ داس ہندی کا لفظ ہے اور اس کے معنی غلام کے ہیں۔ جو دیکھے سو داس، جی جو دیکھے وہی غلام ہو جائے، سو داس ہو جائے۔ اماں حوا اور آدم کی دہائی۔ یہ ہے جی وہ منتر جو کہ آپ نے پڑھنا ہے۔ اماں حوا اور بابا آدم کی محبت بنات حوا اور ابنائے آدم میں آئی، جو دیکھے سو داس ہو جائے، اماں حوا اور آدم کی دہائی۔ یہ ہے وہ منتر جو اپنے اس چراغ کو جلانے کے بعد اس کے سامنے بیٹھ کر 1 گھنٹے تک پڑھتے رہنا ہے، اور 1 گھنٹے میں وہ بتیاں بھی ختم ہو جائیں گی، چراغ بھی ختم ہو جائیں گے، بند ہو جائیں گے، اور اس کا جو کاجل ہے وہ تیار ہو جائے گا۔ وہ اس کو کاجل کو اتار کے چاندی کی ڈبیا میں ڈالیں، اور اس میں تھوڑا سا مکھن جو ہے، اصل خالص مکھن گائے کا مل جائے تو سب سے بہتر ہے، ورنہ بھینس کا ہوگا تو بھی چلے گا۔
वो थोड़ा सा हस्बे ज़रूरत उसमें डाल के उसको मिक्स कर ले तो आपका वो काजल तैयार हो जाएगा। उस काजल को आपने फिर अपने इस्तेमाल में लाना है। मैं इल्तमास करता हूँ कि इसको जायज़ मकसद के लिए किया जाए, और ये भी बताता चलूँ इस अमल को, इस काम को, इस मंत्र को मुसलमान भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि ये मुसलमानों के लिए ममनू हो, इसको मुसलमान भी कर सकते हैं और गैर मुस्लिम भी कर सकते हैं। तो ये अमल मैंने आपके सामने पेश कर दिया है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। फ़िलहाल की घड़ी इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़ व नासिर दोस्तों।